बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जम्मू कश्मीर डिजिटल के साथ मैं हूं दानिश मलिक। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि पाक वतन को दुश्मन के शर से महफूज फरमाए, मुस्लिम उम्मा में इत्तेहाद पैदा करे और अहले फ़लस्तीन पर इसराइल के मज़ालिम का खात्मा हो। आमीन या रब्बुल आलमीन। बढ़ते हैं आज के खबरनामे की जानिब। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी इनवारुल हक ने कहा है कि हुकूमत ने 16 माह में गुड गवर्नेंस कायम करके करप्शन के सोराख बंद कर दिए हैं। आज़ाद कश्मीर में सड़कों और मवासलात के निज़ाम को बेहतर करने के लिए हुकूमत 19 अरब रुपए खर्च कर रही है। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी इनवारुल हक का प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहना था कि मेयारी तदरीस के लिए आज़ाद कश्मीर के तालीमी इदारों में 2900 टीचर्स मेरिट पर तैनात कर दिए गए हैं और शाहराह नीलम को ताओबट तक एक मेयारी सड़क बना रहे हैं। रठोया हरियाम पुल की तामीर के लिए फंड्स फराहम कर दिए हैं। रियासत के वसाइल को रियासत की तामीर और तरक्की पर खर्च किया जाएगा। वज़ीर आज़म इनवारुल हक ने कहा कि तरक्याती मनसूबों में नाकिस मटीरियल के इस्तेमाल का नोटिस लिया गया है। अंजुमन करप्शन की आज़ाद कश्मीर से छुट्टी कर दी गई है। मनफी प्रोपेगेंडा करने वालों को मायूसी का सामना करना पड़ेगा। उन्होंने कहा कि सोशल मीडिया पर नफरत अंगेज बयानियां फैलाने वाले रियासत के खैर ख्वाह नहीं। मीरपुर में सहाफ़ियों के खिलाफ FIR अदालत के हुक्म पर हुई है। वज़ीर आज़म का सहाफ़ियों के खिलाफ मुकदमे से कोई ताल्लुक नहीं, मामले की तहकीक की ज़रूरत है। इनवारुल हक का मज़ीद कहना था कि एडहॉक मुलाज़मीन को कानून किताबें रिक्रूटमेंट के अमल से गुजार कर तकर्रियाँ की जाएंगी। किसी एडहॉक मुलाजिम को फारिग नहीं किया जाएगा। टेस्ट इंटरव्यू के बाद ही मुस्तकिल तकर्री मुमकिन होगी। चीफ जस्टिस आज़ाद कश्मीर अदालत आलिया जस्टिस सदाकत हुसैन राजा ने कहा है कि जुडिशल कम्प्लेक्स पटीका का मसला जल्द हल करते हुए अदलिया को BHQ पटीका में शिफ्ट करेंगे। तहसील बार पटीका को अपनी बार समझता हूँ। पटीका बार के मसाइल को हल करना मेरी जिम्मेदारी है। मैं आप लोगों में से हूँ, जब जाऊँगा आप लोगों में जाऊँगा और अपने लोगों को नहीं भूलना चाहिए। काले कोट का बहुत एहतराम है। काले कोट को काबिल एहतराम रखना हम सब की जिम्मेदारी है। चीफ जस्टिस हाई कोर्ट आज़ाद कश्मीर जस्टिस सदाकत हुसैन राजा ने तहसील बार पटीका नसीराबाद एसोसिएशन की हलफ बर्दारी तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि वकला जब भी किसी मामले पर बोलें तो बार एसोसिएशन या वकला बार के प्लेटफार्म से बोलना चाहिए। किसी पॉलिटिकल पार्टी के प्लेटफार्म से बोलेंगे तो आपके लिए मसाइल पैदा होंगे। उन्होंने मजीद कहा कि तहसील बार पटीका के जुडिशल कम्प्लेक्स का मसला जल्द हल करेंगे। पटीका में कायम अदलिया को BHQ पटीका में जल्द शिफ्ट करेंगे। इस मौके पर चीफ जस्टिस अदालत आलिया जस्टिस सदाकत हुसैन राजा ने तहसील बार पटीका नसीराबाद एसोसिएशन के 9 मुंतखब अहदेदारान से हलफ भी लिया। हलफ बर्दारी तकरीब में जस्टिस लियाकत शाहीन डिस्ट्रिक्ट जज और सिविल जज, इसके अलावा एडिशनल एडवोकेट जनरल, वाइस चेयरमैन बार कौंसिल, मेंबरान बार कौंसिल समेत वकला की बड़ी तादाद ने शिरकत की। इससे कबल जब चीफ जस्टिस तकरीब में पहुंचे तो वकला ने उनका शानदार इस्तकबाल किया। सेक्रेटरी जनरल मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर चौधरी तारिक फारूक का कश्मीर प्रेस क्लब मीरपुर का दौरा। सदर कश्मीर प्रेस क्लब मीरपुर सैयद आबिद हुसैन शाह और दिगर मेंबरान ने शानदार इस्तकबाल किया। चौधरी तारिक फारूक ने मीरपुर के सीनियर सहाफ़ियों के खिलाफ बेबुनियाद मुकदमात और सीनियर सहाफ़ी जफ़र मुगल की गिरफ्तारी पर शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हुए सहाफ़ियों के साथ यकजहती का इजहार किया। उनका कहना था कि इस मुश्किल वक्त में मैं और मेरी पार्टी आपके साथ हैं। हुकूमत के कारिंदे या इसकी इंतज़ामिया किसी को सर उठाकर चलने नहीं दे रही और ना ही सच लिखने दे रही है। एक सवाल के जवाब में चौधरी तारिक फारूक ने कहा कि मैं पहले दिन से इस हुकूमत में शामिल होने के हक़ में नहीं था। हमारी पार्टी की अक्सरियत इस हुकूमत में शामिल नहीं होना चाहती थी, लेकिन सदर जमात शाह गुलाम कादर इसमें शामिल होने के हक़ में थे और राजा फारूक हैदर भी इसमें शामिल थे। जो लोग इसमें शामिल हैं उनको ज़रूर सोचना चाहिए कि वो अपने ज़ाती मफादात के हसूल के लिए इस हुकूमत में हैं या पार्टी के मफादात के लिए हुकूमत में हैं। तारिक फारूक ने कहा कि उम्मीद है कि शाह गुलाम कादर पार्टी के मामलात हल करने में कामयाब हो जाएंगे। उनका मजीद कहना था कि मीरपुर तजर्बागार नहीं है, ताकत का इस्तेमाल बंद किया जाए, लोगों के दिल जीत कर उन्हें फतह करें।
بانی پی ٹی آئی عمران خان نے کہا ہے کہ وہ آج سے اسٹیبلشمنٹ سمیت کسی فریق سے بھی مذاکرات کے دروازے بند کر رہے ہیں۔ اڈیالہ جیل میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے بانی پی ٹی آئی نے کہا کہ انہوں نے 6 پارٹی رہنماؤں کو اسٹیبلشمنٹ سے بات چیت کی اجازت دے رکھی تھی۔ لاہور جلسے کے بارے میں عمران خان نے کہا کہ 21 ستمبر کے جلسے کی اجازت ملے یا نہ ملے 21 ستمبر کو لاہور میں جلسہ کریں گے۔ صحافی نے سوال کیا کہ علی امین گنڈا پور کے بیانات سے بغاوت کا تاثر جاتا ہے۔ اس پر بانی پی ٹی آئی نے کہا کہ علی امین گنڈا پور نے قوم کے جذبات کی ترجمانی کی ہے، علی امین گنڈا پور کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ایک اور صحافی نے سوال کیا کہ علی امین گنڈا پور کی تقریر پر آپ کے پارٹی رہنما معافیہ مانگ رہے ہیں۔ اس پر بانی پی ٹی آئی نے کہا کہ علی امین گنڈا پور کے بیان پر معافی مانگنے والے بزدل اور ڈرپوک ہیں، ان کو پارٹی میں نہیں ہونا چاہیے۔ فیصل وافڈا سے متعلق سوال پر بانی پی ٹی آئی نے کہا کہ فیصل وافڈا کن کا ماؤتھ پیس ہے سب کو پتا ہے، آپ ارشد شریف قتل کیس کا اوپن ٹرائل کر لیں، سب سامنے آ جائے گا۔ پاکستان تحریک انصاف نے جمعے سے ملک گیر احتجاج کا فیصلہ کر لیا۔ پشاور میں تحریک انصاف کور کمیٹی کا اجلاس میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور سمیت مرکزی قائدین نے شرکت کی۔ ذرائع نے بتایا کہ اجلاس میں ملک گیر احتجاج کا سلسلہ شروع کرنے کا فیصلہ کیا گیا اور احتجاجی مظاہروں کا سلسلہ جمعے سے شروع کیا جائے گا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ اسمبلی کے فلور پر بھی پی ٹی آئی رہنماؤں کی گرفتاریوں کی مذمت کی جائے گی۔ دوسری جانب پشاور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے پی ٹی آئی رہنما سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ ملک کے سیاسی اور جمہوری عمل پر کچھ لوگ حاوی ہیں۔ پی ٹی آئی کے جلسے کو روکنے کے لیے ایک دن پہلے قانون بنایا گیا۔ جلسے کا اپنا ماحول ہوتا ہے، سوئچ سے 7 بجے جلسہ ختم نہیں کیا جا سکتا۔ انہوں نے کہا کہ یہ سوچ کے ہمارے آگے سر جھکانے والے ہی قابل قبول ہیں، پاکستان کی عوام پر حملہ ہے۔ حکومت آزاد کشمیر اور پبلک ٹرانسپورٹ اتھارٹی کے خصوصی احکامات پر ضلع بھمبر میں کمرشل گاڑیوں کی فٹنس چیکنگ کا عمل جاری۔ موٹر وہیکل ایگزامینر ضلع بھمبر وقار احمد نے سٹاف کے ہمراہ سب ڈویژن سمانی میں کمرشل گاڑیوں کی فٹنس کا معائنہ کیا۔ موٹر وہیکل ایگزامینر وقار احمد نے سکولز وین اور دیگر پبلک ٹرانسپورٹ گاڑیوں کے انجن، بریک، ٹائر، لائٹس، اضافی سیٹوں سمیت دیگر فٹنس کا معائنہ کیا اور گاڑی مالکان کو خصوصی ہدایات جاری کی۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وقار احمد کا کہنا تھا کہ کمرشل گاڑیوں کی فٹنس پر خصوصی توجہ دی جا رہی ہے۔ سڑک حادثات سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ تمام کمرشل گاڑی مالکان اپنی گاڑیوں کو فٹنس کو برقرار رکھتے ہوئے فٹنس سرٹیفکیٹ حاصل کریں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ فٹنس سرٹیفکیٹ نہ رکھنے والی گاڑیوں کے خلاف ایکٹ کے تحت کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ چڑھوئی عوامی ایکشن کمیٹی کے بنیادی مسائل کی حل کے لیے جاری دھرنا شدت اختیار کر گیا۔ مظاہرین سڑک پر بیٹھ گئے۔ مرکزی میرپور کھوئیرٹا سڑک چڑھوئی سے بند کر دی گئی۔ مظاہرین کی چڑھوئی شہر میں ریلی اور مطالبات کی منظوری کے لیے غیر معینہ مدت کے لیے شہید چوک مرکزی سڑک پر دھرنے نے شہریوں کو مشکل میں ڈال دیا۔ ریلی سے خطاب کرتے ہوئے مقررین کا کہنا تھا کہ صدر پیپلز پارٹی چودھری محمد یاسین، وزیر حکومت عامر یاسین، مشیر حکومت سبیحہ صدیق اور انتظامیہ نے جو وقت لیا تھا وہ گزرنے کے باوجود مطالبات پورے نہ ہو سکے، جو حکومت وقت کی نااہلی کا واضح ثبوت ہے۔ انہوں نے کہا کہ اب لالی پاپ نہیں چلے گا، ہمیں ہر حال میں مطالبات کی منظوری کا نوٹیفیکیشن چاہیے۔ اب عوام کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا ہے۔ مزید کہا کہ حکومت ہمارے مطالبات کی منظوری کے لیے فی الفور اقدام اٹھائے، بصورت دیگر بھرپور احتجاجی دھرنا دیا جائے گا، جبکہ اس دوران چڑھوئی کے تمام داخلی اور خارجی راستے بند رہے۔ ڈی جی اینٹی کرپشن کی ہدایت پر اینٹی کرپشن پولیس نے ضلع کوٹلی ٹریفک پولیس کے ساتھ مل کر پبلک ٹرانسپورٹ کے فٹنس سرٹیفکیٹ کی چیکنگ کی۔ اس موقع پر ڈی ایس پی چودھری شبیر، ڈسٹرکٹ ٹریفک انسپیکٹر زیتون، پاسنگ آفیسر عمر پرویز اور ٹریفک پولیس کی نفری بھی ان کے ہمراہ تھی۔ اس سلسلے میں رحمان برج پر ناکہ لگایا گیا اور ڈائریکٹر جنرل اینٹی کرپشن نے خلاف قانون جاری کیے گئے فٹنس سرٹیفکیٹ کی بنا پر موٹر وہیکل ایگزامینر کوٹلی پاسنگ آفیسر کے خلاف کارروائی کی ہدایت کی ہے۔ اس سلسلے میں انکوائری کی تکمیل اینٹی کرپشن ایکٹ کی روشنی میں کرپٹ پریکٹس کی بنیاد پر قصورواروں کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ ڈی جی اینٹی کرپشن کا کہنا تھا کہ ٹرانسپورٹ اتھارٹی آزاد کشمیر کی طرف سے جاری ہدایات کو یقینی بنانے پر ہی کسی بھی گاڑی کا فٹنس سرٹیفکیٹ جاری کیا جائے۔ ٹریفک پولیس ضلع بھمبر اور ضلع بھر میں عوام کو محفوظ اور بہتر سفری سہولیات فراہم کرنے کے لیے متحرک رہے اور پبلک سروس میں سفر کرنے والے
मुसाफिरों की शिकायत पर बिला ताखीर कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाए। आगे बढ़ें और आपको बताएं कि चढ़ोई डिग्री कॉलेज ग्राउंड तालाब का मंजर पेश करने लगा। खड़े पानी में मच्छर मक्खियों ने डेरे जमा लिए। कॉलेज ग्राउंड बीमारियों का गढ़ बन गया। चढ़ोई डिग्री कॉलेज का ग्राउंड जो चढ़ोई के नौजवानों के लिए वाहिद तफरीगाह है, जहां नौजवान मुख्तलिफ गेम्स खेलते हैं। इसके अलावा चढ़ोई में मुनक्किद होने वाले सियासी जलसे जुलूस भी यहीं पर किए जाते हैं। इस वक्त इसकी हालत इंतहाई अबतर हो चुकी है। ग्राउंड हुकूमती अदम तवज्जो के बायस तालाब बन चुका है। इसके अलावा ग्राउंड के इर्द गिर्द जो घर तामीर हुए हैं उनके बारे में इंकशाफ किया जा रहा है कि ये ग्राउंड के रकबे पर तामीर किए गए हैं। और शहरियों का कहना है कि गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज चढ़ोई इंतजामिया की जानिब से इस मामले पर कभी कोई तहरीक नहीं की गई और ले दो की पॉलिसी के तहत मामला चलाए जाते रहे। जबकि नौजवानों का कहना है कि हुकूमत और डिग्री कॉलेज इंतजामिया ग्राउंड की अबतर हालत की तरफ तवज्जो दे। गवर्नमेंट बॉयज़ प्राइमरी स्कूल पीलू बगला मुकम्मल बंद, असातिज़ा गायब, बच्चे तालीम से महरूम। अहले इलाका का एहतजाज का फैसला। और दौरे जदीद में जहां दुनिया तरक्की की राह पर गामजन है, वहीं डन्ना कचेली के इलाके पीलू बगला के बच्चे बुनियादी तालीम से महरूम हैं। अहले इलाका का कहना है कि गुज़श्ता 2 हफ्तों से असातिज़ा स्कूल हाजिर नहीं हुए। बच्चे रोज़ाना स्कूल जाते हैं, टीचर मौजूद ना होने के बायस मायूस होकर घरों को वापस लौट आते हैं। उन्होंने कहा कि क्या ये इलाका इस रियासत का हिस्सा नहीं है? क्या यहाँ के बच्चे तालीम हासिल करने का हक नहीं रखते? अहले इलाका ने वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर और महकमा तालीम के अफसरान से गुजारिश करते हुए कहा कि मुतल्लिका स्कूल में असातिज़ा को हाजिर किया जाए, बसूरत दिगर सख्त एहतजाज किया जाएगा। अब तक के लिए इतना ही। जम्मू कश्मीर डिजिटल से हमें इजाज़त दीजिए।